असलम साहब सुबह उठकर साइकिल पर मंडी जाते और वहां से सब्जी बेचने के लिए लाते और घर आकर तीनों बेटों को साइकिल पर स्कूल छोड़कर फेरी लगाने चले जाते और रात को 9-10 बजे घर लौटते तो बच्चे अपनी अपनी फरमाइशें बाप के आगे रख देते और वो जैसे तैसे करके वो पूरी कर देते। बेटों ने बड़े होकर गाड़ियां ले ली और असलम साहब वहीं साइकिल पर सब्जी बेचते रहे। तो एक दिन असलम साहब की साइकिल टूट गई। उन्होंने बड़े बेटे से कहा, बेटा मेरी शुगर हाई हो रही है, मुझे गाड़ी में डॉक्टर के पास ले जाओ। तो बेटे ने नफरत से कहा, कहने लगा, आपकी गाड़ी में बैठने की औकात नहीं है। ये कहकर जैसे इनका बेटा अपने शोरूम गया तो होश उड़ गए पूरा शोरूम। करीबी मस्जिद से फजर की अजान बुलंद हो रही थी। आसमान पर अभी तक स्याही छाई हुई थी। सर्दी इस कदर शदीद थी कि बाहर रखे हुए घड़े में पानी जम चुका था। असलम साहब अपनी मोटी शाल को खुद पर लपेटते हुए कमरे से बाहर निकले तो सर्द हवा ने इनका इस्तकबाल किया। एक झुरझुरी सी इनके जिस्म में दौड़ गई। आज तो बेहद सर्दी है। उन्होंने आसमान की तरफ देखते हुए अंदाजा लगाया। इनकी बीवी ने इनके वजू करने के लिए पानी गर्म कर दिया था। जैसे तैसे करके उन्होंने वजू करके नमाज अदा की और जल्दी से अपनी साइकिल सीधी करने लगे। बच्चों को तैयार रखना नेक वक्त, मैं सब्जी लेकर आते ही इन्हें स्कूल छोड़ने जाऊंगा वरना फिर देर हो जाती है। बीवी को हदायत करते हुए असलम साहब ने अपनी टूटी फूटी पुरानी सी साइकिल को सीधा किया। सर्दी की वजह से साइकिल बेहद ठंडी हो रही थी। असलम साहब पर कपकपी सी तारी होने लगी। उन्होंने अपने स्वेटर में खुद कुछ पाने की कोशिश की, लेकिन वो सालों पुराना होने की वजह से जगह जगह से फट चुका था। इस दफ़ा पैसे जमा करके एक स्वेटर खरीदने की कोशिश करूंगा, असलम साहब ने सोचा और साइकिल लेकर घर से निकल पड़े। इनका रुख सब्जी मंडी की जानब था। पूरा रास्ता शदीद ठंडी हवा इनका खून मंजमंद करती रही। सब लोग अपने अपने घरों में सुकून की नींद सोए हुए थे, मगर असलम साहब सब्जी मंडी के करीब पहुंचकर जल्दी जल्दी सब्जी लोड करने लगे। इन्हें पूरा दिन ये सब्जी फरोख्त करना थी ताकि रात को अपने बच्चों के खाने के लिए कुछ पैसे ले जा सकें। हल्का हल्का उजाला फैलना शुरू हुआ तो वो सब्जी तकरीबन अपनी साइकिल के ऊपर रख चुके थे। बच्चों के स्कूल जाने का वक्त हो गया है। असलम साहब जल्दी से दोबारा साइकिल पर बैठे और चलाने लगे। सब्जी मंडी से इनके घर का फासला तकरीबन पौने घंटे का था। सर्द पड़ते वजूद के साथ असलम साहब जिस वक्त घर में दाखिल हुए, इनकी बीवी तीनों बेटों को तैयार कर चुकी थी। असलम साहब के लबों पर मुस्कुराहट दौड़ गई। अपने बेटे इन्हें जान से भी ज़्यादा प्यारे थे। तीनों बेटों ने आला दर्जे की जैकेट्स और मोजे जूते पहन रखे थे। इन्हें सर्दी से बचाने का असलम साहब ने पूरा इंतज़ाम किया था। बस वो खुद खस्ता हाल लिबास और फटे हुए जूतों में घूमते फिरते रहते। तीनों बच्चों को जल्दी जल्दी उन्होंने साइकिल पर आगे पीछे करके बिठाया और किसी न किसी तरह इन्हें स्कूल छोड़ा। ये इनका रोज़ का मामूल था। इसके बाद उन्होंने सब्जी दोबारा से अपनी साइकिल पर रखी और निकल खड़े हुए। शदीद मशक्क़त की वजह से इनके जिस्म में थकन उतरने लगी थी, लेकिन वो गलियों गलियों में आवाज़ें लगाते फिरते रहे। किसी ने सब्जी खरीदी, किसी ने ना खरीदी, मगर असलम साहब की पूरी कोशिश थी कि इतनी बचत हो जाए कि घर वापस जाते हुए अपने लिए एक अदद स्वेटर खरीद लें। आज पूरा दिन सर्दी ने इसके जिस्म को तकरीबन छील डाला था। टमाटर कैसे किलो दे रहे हो भाई? एक औरत ने असलम साहब को रोक कर आवाज़ लगाई तो उन्होंने जल्दी से कीमत बता दी। अरे नहीं भाई, बहुत महंगी दे रहे हो, जाओ हम दुकान से ले लेंगे। औरत ने खटाक से दरवाज़ा बंद किया और अंदर चली गई। असलम साहब को अफसोस सा हुआ। दरअसल आज उन्होंने 10 रुपये ज़्यादा कीमत बताई थी ताकि वो अपने लिए स्वेटर के पैसे जमा कर सके। शाम तक बस यही होता रहा। बड़ी मुश्किल से इनके पास 100 रुपये अजाफी जमा हुए। इसी तरह 2-3 रोज़ मज़ीद असलम साहब रात 9 बजे के बजाय 10 बजे वापस आते रहे ताकि अपने स्वेटर के पैसे जमा कर सकें। इस रात वो वापस आए तो काफ़ी खुश थे। इनकी शाल भी जगह जगह से फट चुकी थी। उन्होंने जूते उतारते हुए अपने जूतों का जायज़ा लिया। इनका तलवा उखड़ चुका था। रास्ते में जहाँ कहीं पानी होता, असलम साहब वहाँ पाँव रखते तो इनका सारा जूता पानी से भर जाता था। शदीद सर्दी में पानी जिस्म को छूता तो वो काम कर रह जाते। क्या बात है, आज बड़े खुश हैं? सलीमा बेगम ने पूछा। इससे पहले कि असलम साहब इनको जवाब देते, अंदर से इनके तीनों बेटे लड़ते हुए बाहर निकले। इनके साथ पड़ोस का बच्चा भी था। अंकल अंकल देखें, ये लोग मेरा खिलौना छीन रहे हैं, पड़ोस के बच्चे ने असलम के पीछे छुपते हुए कहा। तो असलम ने अपने तीनों बेटों की जानब देखा। वो तीनों ललचाई हुई नज़रों से पड़ोस के बच्चे के हाथ में मौजूद घाड़ी को देख रहे थे। अचानक ही छोटा बेटा लपका
اور آگے بڑھ کر اس بچے سے گاڑی چھیننے لگا۔ مجھے دے دو، میرے پاس گاڑی نہیں ہے، میں نے اس سے کھیلنا ہے۔ اسلم نے اپنے بیٹے کو چھڑانے کی کوشش کی، لیکن اسی دوران پڑوس کے بچے نے اسلم کے بیٹے کو ایک زوردار تھپڑ دے مارا اور اپنا کھلونا لے کر گھر سے بھاگ گیا۔ اسلم کا چھوٹا بیٹا وہیں بیٹھ کر رونے لگا، ابا مجھے بھی کھلونا چاہیے، میرے پاس گاڑی نہیں ہے، سارے بچے کھلونوں سے کھیلتے ہیں۔ وہ بری طرح سے رو رہا تھا۔ اس کے دونوں بڑے بیٹے بھی یکدم رونے لگے۔ گلی میں سارے بچوں کے پاس کھلونے ہیں ابا، لیکن ہمارے پاس نہیں ہے۔ ارسلان، معیز اور نعمان تینوں رو رہے تھے۔ چھوٹا والا نعمان تو بلک بلک کر رو رہا تھا۔ اسلم کے دل کو کچھ ہونے لگا۔ اس نے آگے بڑھ کر بچوں کو سنبھالنے کی کوشش کی، لیکن وہ تینوں ہی شدید دکھی تھے۔ ابا ہمیں بھی کھلونا لے کر دے دو، مجھے نہیں پتا، بس مجھے کھلونا چاہیے۔ چھوٹے والا ایڑیاں رگڑتے ہوئے رو رو کر کہہ رہا تھا۔ اسلم صاحب نے اپنی جیب پر ہاتھ رکھا جہاں آج وہ اتنے پیسے جمع کر کے لائے تھے کہ اپنے لیے لنڈے سے ایک جیکٹ خرید سکیں۔ انہوں نے دوسری نگاہ اپنے پھٹے ہوئے جوتوں اور پھٹی ہوئی شال پر ڈالی، جو اب سردی کو روکنے کی کوشش میں ناکام ہو جاتی تھی، لیکن روتے ہوئے بچے ان سے برداشت نہیں ہو رہے تھے۔ ٹھیک ہے چلو آؤ، میں تم لوگوں کو کھلونے دلا کر لاتا ہوں، اسلم صاحب نے کہا تو تینوں بچے اچانک رونا بھول کر خوش ہو گئے۔ سلیمہ بیگم نے ایک نگاہ اسلم صاحب پر ڈالی مگر کچھ نہ بولی، جانتی تھی کہ وہ اپنے بیٹوں سے بہت محبت کرتے ہیں۔ اسلم صاحب بچوں کو دکان پر لے گئے اور تینوں کو گاڑیاں دلوا دی۔ اب ان کی جیب میں پیسے ختم ہو چکے تھے، بچے بہت خوش تھے اور محلے میں سب کو اپنے کھلونے دکھا دکھا کر آ رہے تھے۔ آپ کچھ پیسے اپنے لیے رکھ لیتے، آپ کا سویٹر بھی پھٹ گیا ہے اور شال بھی، صبح صبح بے حد سردی ہوتی ہے، کہیں آپ بیمار نہ پڑ جائیں۔ سلیمہ بیگم نے کہا تو اسلم صاحب نے مسکرا کے سر ہلا دیا۔ نہیں، میرے بچے خوش ہیں، میں انہی کے لیے تو کام کرتا ہوں، اسلم صاحب نے کہہ تو دیا، لیکن اگلی صبح جب وہ جاگے تو ان کا جوتا مکمل طور پر تلوے سے اکھڑ چکا تھا۔ مجبوراً انہیں گھر میں پہننے والی دوپٹی چپل پہن کے منڈی جانا پڑا۔ اسلم صاحب کو شدید تکلیف سی ہونے لگی، لیکن جانا بھی مجبوری تھا۔ تیز ہوا کا مقابلہ کرتے ہوئے سائیکل چلا کر منڈی گئے اور واپس آئے تو بچے اسکول کے لیے تیار تھے۔ اسلم صاحب کو حرارت سی محسوس ہونے لگی، ان کا چہرہ سرخ پڑ رہا تھا، مگر جیسے تیسے وہ بچوں کو اسکول چھوڑ کر آئے اور دوبارہ سبزی سائیکل پہ رکھنے لگے تو اچانک ہی لڑکھڑا کر گر پڑے۔ سلیمہ بیگم لپک کر ان کے پاس آئیں۔ انہوں نے اسلم کے ماتھے پر ہاتھ رکھا تو حیران رہ گئی۔ آپ کو تو اتنا تیز بخار ہے، آپ آج سبزی بیچنے کس طرح جائیں گے؟ سلیمہ بیگم نے کہا، مگر اسلم خود کو سنبھالتے ہوئے اٹھ کھڑے ہوئے تھے۔ جانا تو مجبوری ہے، ورنہ گھر کا گزارا کس طرح ہوگا؟ اسلم نے سبزیوں کو سائیکل پر رکھتے ہوئے کہا، آپ میرا جوتا پہن کر چلے جائیں۔ سلیمہ بیگم نے ہلکے سے کہا تو اسلم مسکرا دیا، سب ہنسیں گے کہ میں عورتوں والا جوتا پہن کے آیا ہوں، کوئی بات نہیں، اتنی ٹھنڈ نہیں ہے۔ مگر سلیمہ بیگم کو خوب اچھی طرح اندازہ ہو رہا تھا کہ درجہ حرارت منفی سے بھی نیچے تھا۔ ایسے میں اسلم دوپٹی چپل پہن کر باہر چلا گیا تو شدید بخار کی حالت میں پورا دن بڑی مشکل سے اس نے سبزی بیچی، مگر رات کے وقت جب وہ گھر واپس آیا اس کی حالت غیر ہو چکی تھی۔ وہ گھر میں داخل ہوا، سامنے تینوں بچے کھیل رہے تھے۔ ابا آ گئے، ابا آ گئے، بچے اسلم صاحب کو دیکھ کر شور مچانے لگے، لیکن اسلم صاحب کو بخار کی شدت نے بحال کر رکھا تھا۔ سلیمہ بیگم لپک کر ان کے پاس آئی۔ اسلم صاحب لڑکھڑا کے گرنے والے تھے۔ سلیمہ بیگم نے بڑی مشکل سے انہیں سہارا دیا اور دھیرے دھیرے چلتی ہوئی اندر لے گئی۔ اندر جلتی ہوئی آگ کے پاس وہ لیٹے تو انہیں تھوڑا سا سکون محسوس ہوا، مگر ان کی آنکھوں سے مسلسل پانی بہہ رہا تھا اور انہیں شدید بخار ہو چکا تھا۔ جیسے جیسے رات گزرتی رہی، اسلم صاحب کی حالت مزید خراب ہوتی گئی۔ صبح تک انہیں بخار کے ساتھ ساتھ الٹیاں بھی لگ چکی تھیں۔ بات سنیں، آج آپ چھٹی کر لیں اور ڈاکٹر کے پاس جا کر دوا لے آئیں۔ فجر کی اذانیں ہوئی تو سلیمہ بیگم نے اسلم سے کہا، اور وہ بھی یہی سوچ رہا تھا کہ اتنے شدید بخار کے ساتھ نہ تو وہ منڈی جا سکتا تھا اور نہ ہی پورا دن سبزی فروخت کر سکتا تھا۔ 7 بجے تک ڈاکٹر آ جائے گا، پھر آپ کو دوا لینے لے جاؤں گی۔ سلیمہ بیگم نے کہا، بچوں کا آج اسکول میں ضروری ٹیسٹ تھا، اس لیے ان کا اسکول جانا ضروری تھا۔ سلیمہ بیگم نے بچوں کو تیار کیا اور سامنے سے گزرتے رکشے کو روک کر بچوں کو اس میں اسکول چھوڑ آئی۔ وہ بار بار اسلم کے ماتھے پر ٹھنڈے پانی کی پٹیاں رکھتی، لیکن بخار تھا کہ کم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ اسلم پر شدید کپکپی سی طاری ہونے لگی اور اس روز شدید دھند تھی اور موسم بے حد سرد تھا۔ سلیمہ بیگم جس چھوٹے سے علاقے میں رہتی تھی وہاں بس ایک ہی ڈاکٹر تھا۔ سلیمہ بیگم کئی بار جا کر اسے کلینک پر دیکھ آئی، مگر وہ ڈاکٹر آج آیا ہی نہیں تھا، شاید وہ رات میں آئے گا۔ سلیمہ بیگم نے پاس کھڑے مردوں سے پوچھا تو اس نے کہا، بی بی اب وہ دن میں بھی
नहीं बैठता, बस रात में ही बैठता है। बेगम मजबूर होकर वापस आ गई और रात तक का इंतजार करने लगी। असलम साहब बुखार में सुलगते रहे। 12 बजे के करीब तीनों बच्चे वापस आए तो उनके मुंह लटके हुए थे। उन्होंने अंदर आते ही अपने बस्ते फेंके। बड़े वाला बोला, अम्मा कल से हम स्कूल नहीं जाएंगे। टीचर रोज हमें इतनी बातें सुनाती है क्योंकि हमने पिछले महीने की फीस नहीं दी और इस महीने की फीस भी नहीं दी। टीचर ने आज हमारा टेस्ट भी नहीं लिया, हम तीनों को बाहर खड़ा कर दिया था। बड़े वाले की बात सुनकर लेटा हुआ असलम यकदम चौंक कर उठ बैठा। वो तो भूल ही गया था कि इसने अब तक बच्चों की फीस अदा नहीं की थी। बेटा, हम जल्दी आपकी फीस अदा कर देंगे, सलीमा बेगम ने प्यार से कहा। मगर बड़ा बेटा आगे से लड़ाई करने लगा। नहीं अम्मी, बच्चे हमारा मजाक उड़ाते हैं। सब कहते हैं वो देखो गरीबों के बच्चे आ गए जिन्होंने अभी तक फीस भी नहीं दी। जब तक फीस अदा नहीं होगी हम नहीं जाएंगे। बड़ा बेटा पैर पटकते हुए बाहर चला गया। तीनों बच्चे अभी छोटे और न समझ थे। असलम साहब की आंखों में आंसू आने लगे। इतनी शदीद मेहनत के बावजूद भी वो अपने बच्चों की ज़रूरियात को पूरा नहीं कर पा रहे थे। अरे आपको क्या हुआ, आप क्यों उठने लगे? सलीमा बेगम ने मुड़कर असलम को देखा जो कपकपाते हुए अपनी चारपाई से उठ रहा था। मैं सब्जी बेचने जा रहा हूँ, असलम ने कहा तो सलीमा बेगम हैरान रह गई। भला इस हालत में आप कहाँ से काम होगा? आराम कीजिए, रात को दवा लेकर आएंगे, कल काम पर चले जाइएगा, सलीमा बेगम ने कहा। लेकिन असलम ने नफ़ी से सर हिला दिया। नहीं सलीमा बेगम, मैं दवाई लेने नहीं जाऊँगा। खामखा वहाँ पर भी पैसे लग जाएंगे। मैं अब ठीक हूँ, थोड़ी देर के लिए सब्जी बेचने चला जाता हूँ। सलीमा बेगम के मना करने के बावजूद बुखार में भगते वजूद को लिए असलम साहब लड़खड़ाते हुए घर से बाहर निकले थे। इनका रुख सब्जी मंडी की जानब था। शदीद ख़राब होती तबीयत के साथ वो पूरा दिन सब्जी फरोख्त करते रहे। रात के वक्त जब वापस आए तो कमज़ोरी से इनका बुरा हशर था। इनके सर में शदीद दर्द हो रहा था, लेकिन वो खुश थे। मैंने बच्चों के स्कूल की फ़ीस का बंदोबस्त कर लिया था। अगले दिन उन्होंने तीनों बच्चों की स्कूल की फ़ीस अदा कर दी थी। वक्त यूं ही गुजरता रहा। असलम साहब यूं ही जान तोड़ मेहनत करके अपने तीनों बच्चों को पालते रहे। उन्होंने कभी अपनी ज़रूरियात को इस काबिल ना समझा कि इन्हें पूरा किया जाए। शदीद सर्दियों में वो फटे हुए जूते और फटे स्वेटर के साथ सब्जी फरोख्त करते रहते। गर्मियों में वो अपने महदूद बजट में बच्चों के लिए ठंडी हवा का बंदोबस्त कर देते। घर में सिर्फ एक ही पंखा चलाने की इस्तात थी तो असलम साहब ने वो पंखा बच्चों के ऊपर लगा दिया। बच्चे ठंडी हवा में सोते, लेकिन शदीद गर्मी में दोनों मियाँ बीवी हाथ वाला पंखा झूलते वक्त गुजार लेते। बस असलम साहब की ख्वाहिश यही थी कि किसी तरह बच्चे पढ़ लिख जाएं और इन्हें किसी चीज़ की तंगी ना आए। शदीद मेहनत ने असलम साहब को अंदर से खोखला कर दिया। एक रोज़ वो अचानक चक्कर खाकर ज़मीन पर गिर पड़े। बच्चे स्कूलों से निकलकर कॉलेजों में जाने लगे थे। सलीमा बेगम भी अब बूढ़ी हो चुकी थी, लेकिन जब उन्होंने अपने सामने असलम साहब को सहन में गिरते देखा तो बुरी तरह घबरा गई। सलीमा बेगम लपक कर इन तक आई, मगर असलम साहब की आंखें ऊपर को घूम चुकी थी और इनके हाथ पांव टेढ़े हो रहे थे। सलीमा बेगम बुरी तरह से घबरा गई। घर में कोई नहीं था। बच्चे कॉलेज को गए हुए थे। वो लपक कर घर से बाहर निकली और पड़ोस वाले मजीद साहब को बुला कर ले आई। उन्होंने भी जो असलम साहब की हालत देखी तो घबरा गए। ये तो बिल्कुल ही बेहोश हो गए हैं, इन्हें उठाकर ले जाना पड़ेगा। वो जल्दी से बाहर निकले और एक रिक्शा पकड़ कर ले आए। इलाके के बाहर एक सरकारी अस्पताल था। सलीमा बेगम और मजीद असलम साहब को लेकर इस अस्पताल पहुंची। अस्पताल वालों ने जवान की ये हालत देखी तो इन्हें फ़ौरन से इमरजेंसी में दाखिल कर लिया। सलीमा बेगम बुरी तरह से घबरा गई थी। इनके पास एक बटनों वाला मोबाइल था। उन्होंने बार बार अपने तीनों बेटों को फ़ोन करने की कोशिश की। असलम साहब ने अपनी महदूद आमदनी में भी तीनों बच्चों को अच्छे टच मोबाइल दिला रखे थे। नुमान ने कॉल रिसीव की। बेटा नुमान, जल्दी से आ जा, तुम्हारे अब्बू की तबीयत बहुत ख़राब हो गई है, वो बेहोश हो गए हैं, मैं इन्हें अस्पताल लेकर आई हूँ, सलीमा बेगम ने घबराते हुए कहा। तो दूसरी जानब नुमान की बेजारी वाली आवाज़ आई, अब्बू ने फिर कोई उल्टी सीधी चीज़ खा ली होगी, इसीलिए बीमार पड़ गए हैं। मैं अब कैसे आऊँ? कॉलेज में बड़ा अहम फंक्शन है, मैं अभी नहीं आ सकता, नुमान ने फ़ोन काट दिया। सलीमा बेगम को हैरत तो हुई, मगर उन्होंने ज़्यादा तवज्जो नहीं दी क्योंकि इमरजेंसी से डॉक्टर बाहर आ रहा था। इसने आते ही सलीमा बेगम से कहा, आप लोगों को क्या पता नहीं था कि आपके मरीज़ को शुगर है? इनकी शुगर हद से ज़्यादा लो हो गई थी, जिसकी वजह से इनकी ये हालत हुई। अब बहुत एहतियात करने की ज़रूरत है इन्हें। किसी भी किस्म का मीठा ना दिया जाए, खाने पीने में बहुत एहतियात की जाए और पाबंदी से दवाइयाँ खिलाई जाए। डॉक्टर तो हदायत देकर चला गया, मगर सलीमा बेगम ने अपना दिल थाम लिया। इतनी बुरी बीमारी असलम साहब को कैसे लग गई? उन्होंने थोड़ी देर
बाद असलम की तबीयत सही हुई तो डॉक्टर ने दवाइयों के एक लंबे पर्चे के साथ इन्हें घर वापस भेज दिया। सलीमा बेगम के पास जितने पैसे थे इनमें से चंद दवाइयाँ तो ले ली, मगर अब वो परेशान थी। इसने असलम साहब से कहा कि अब आप सब्ज़ी बेचना छोड़ दें, लड़कों से कहें अब कोई काम काज कर ले। लेकिन वो नफ़ी में सर हिलाने लगे। नहीं, अभी वो पढ़ रहे हैं, इनकी कॉलेज की तालीम मुकम्मल हो जाए, इसके बाद ही इनसे कोई काम करवाऊँगा। असलम साहब ने ऐसा ही किया। वो साइकिल पर जाकर सब्ज़ी बेचते रहे। हालांकि इनकी बूढ़ी हड्डियों में अब इतना दम नहीं था। तीनों बेटे कॉलेज जाते रहे। आखिरकार इनकी तालीम मुकम्मल हो गई। असलम साहब अब बहुत खुश थे। उन्होंने अपने बेटों की जिम्मेदारियां पूरी कर दी थी। बड़े वाले ने गाड़ियों का कारोबार शुरू किया तो अल्लाह ने इसके काम में बेहद बरकत डाली। चंद ही दिनों में इनकी किस्मत बदलने लगी। वो एक बड़ा ट्रांसपोर्टर बन गया। कारोबार पूरे मुल्क में फैल गया और इसने अपने शहर में गाड़ियों का एक बहुत बड़ा शोरूम खोल लिया। असलम साहब अपने बेटों की इस कामयाबी पे बहुत खुश थे। सलीमा बेगम का इंतकाल हो चुका था। अपनी तन्हाई को दूर करने के लिए असलम साहब को तो और कुछ ना आता था। बस वो रोज़ सुबह उठते, अपनी साइकिल निकालते और सब्ज़ी बेचने निकल खड़े होते। हैरत की बात तो ये थी कि इनके तीनों बेटों ने कभी इन्हें रोकने की कोशिश नहीं की। असलम साहब समझते थे कि तीनों बेटों को इनसे बहुत प्यार है, वो इन्हें कुछ भी करने से मना नहीं करेंगे। इन्हें अपने तीनों बेटों पर नाज था। असलम साहब एक रोज़ सुबह के करीब जागे तो इनकी तबीयत बहुत ज़्यादा बोझल हो रही थी। इन्हें अपने पैरों में सूजन सी महसूस हो रही थी। इनका दिल घबराने लगा। उन्होंने इधर उधर हाथ मारकर अपनी शुगर कंट्रोल करने वाली दवाइयाँ देखी, मगर दवाइयाँ तो कई दिन हुए ख़त्म हो चुकी थी। जब तक सलीमा बेगम जिंदा थी वो इनकी दवाइयों का मुकम्मल ख्याल रखती थी। लेकिन अब असलम साहब को ख्याल आता था तो दवाई खा लेते, वरना कहीं कहीं दिन वो बगैर दवा के ही चलते रहते। असलम साहब की आंखों में धुंधलाहट से उतरने लगी। इनकी हाथ पांव कपकपाने लगे। उन्होंने घबरा कर आवाज़ दी, नोमान, अरसान। लेकिन घर में कोई होता तो इनकी आवाज़ सुनता। वो लड़खड़ा कर उठे और कमरे से बाहर निकल आए। पहले वाला टूटा फूटा घर तो कब का छोड़ चुके थे। ये तो एक शानदार बंगला था जो नोमान ने खरीदा था। असलम साहब ने घर के हर कमरे में आवाज़ लगाकर देख लिया, मगर तीनों बेटे नहीं थे। अब क्यों करूं, लगता है मेरी शुगर हाई हो रही है। असलम साहब को अंदाज़ा हो रहा था कि इनकी तबीयत काफ़ी ज़्यादा ख़राब होने लगी। वो बेताबी से अपने बेटों का इंतज़ार करने लगे। तभी शायद अल्लाह ने इनकी दवा सुन ली। बाहर गाड़ी रुकने की आवाज़ आई। ये इनके बड़े बेटे नुमान की गाड़ी की आवाज़ थी। असलम साहब को इत्मीनान सा महसूस हुआ। नुमान अंदर आया। शानदार पेंट कोट पहने वो मोबाइल पर कुछ टाइप करता हुआ अंदर आ रहा था। मसरूफ़ से अंदाज में इसने अपने कमरे का दरवाज़ा खोला और तभी असलम साहब अपने कमरे से बाहर निकले। लड़खड़ाती हुई आवाज़ में उन्होंने कहा, नुमान बेटा, मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई है। शायद मेरी शुगर हाई हो गई है। मुझसे साइकिल नहीं चलाई जाएगी, वरना मैं खुद ही दवा ले आता, लेकिन तुम मुझे अस्पताल ले जाओ, असलम साहब ने कहा और बाहर निकलने लगे। इन्हें पता था कि अभी नुमान फिक्रमंद हो जाएगा और इन्हें आराम से लेकर गाड़ी में बिठा लेगा। लेकिन नुमान जो कमरे का दरवाज़ा खोल रहा था, अचानक पलट कर नागवारी से बोला, आपको कितनी दफ़ा कहा है कि अपनी दवाइयों का ज़्यादा ध्यान से खाया करें। फिर फेंक दी होंगी कहीं दवाइयाँ। मैं हज़ारों रुपए की खरीद कर लाता हूँ और आप इन्हें इस तरह ज़ाया कर देते हैं। अब हो गई है शुगर हाई तो मैं क्या करूँ। अपना हुलिया देखा है आपने। नुमान ने इनके सर से लेकर पैर तक जायज़ा लिया। इसके चेहरे पर नफरत भरे तासरात थे। असलम साहब हैरान रह गए। नुमान ने इस तरह तो कभी बात नहीं की थी। उन्होंने झुककर अपने कपड़ों का जायज़ा लिया। वाकई वो फटे पुराने और मैले चैले से हो रहे थे। नहीं बेटा, मैंने दवाई कहीं नहीं फेंकी, लगता है वो ख़त्म हो गई थी। असलम साहब ने कुछ कहने की कोशिश की, लेकिन नुमान ने पलटकर बुरी तरह से इन्हें झाड़ दिया। मुझे बेवकूफ़ मत बनाए। मैं आपको इस हुलिया में अपनी गाड़ी में बिठाकर कहीं नहीं ले के जा सकता। आप अपनी साइकिल पर ही अस्पताल चले जाएं, वरना लोग क्या समझें कि पता नहीं मैंने किसे गाड़ी में बिठा रखा है। वैसे भी अभी तो मुझे एक ज़रूरी काम है। नुमान ने जैसे बड़ी मुश्किल से अपनी बात मुकम्मल की थी और वो मज़ीद इनके सामने खड़ा नहीं होना चाहता था। इसने पलट कर अपने कमरे का दरवाज़ा खोला, अंदर गया और थोड़ी देर बाद बाहर निकला तो इसके हाथ में कोई फ़ाइल थी। वो चुप करके असलम साहब के बराबर से निकलता चला गया। असलम साहब तो अपनी जगह पर जैसे बुत बनकर खड़े रह गए। इन्हें यकीन नहीं आ रहा था कि वो बेटे जिनके लिए उन्होंने पूरी ज़िंदगी सर्दी गर्मी का ख्याल किए बगैर साइकिल पर सब्ज़ी बेची है, आज वो इनके वजूद पर ही शर्मिंदा है। असलम साहब का दिल कटने लगा। इन्हें पता ही न चला कि कब इनकी आंखों से आंसू बहने लगे। वो लड़खड़ाकर अंदर अपने कमरे में चले गए।
اب انہیں خیال آیا کہ پچھلے کئی عرصے سے ان کے تینوں بیٹوں نے ان سے بات چیت کرنا ہی تقریباً ختم کر دی ہے۔ وہ خود ہی انہیں بلاتے ہیں، گھر ملازموں کے رحم و کرم پر تھا، وہی ان کو کھانا وغیرہ دیا کرتے تھے۔ اسلم صاحب یہ سمجھتے تھے کہ بچے اپنی روٹین میں مصروف ہو گئے ہیں، لیکن در حقیقت یہ تھا کہ بچے تو ان کے وجود سے شرمندہ تھے۔ اس خیال نے اسلم صاحب کو اندر ہی اندر کھانا شروع کر دیا۔ وہ بڑی مشکل سے اپنے بیڈ تک گئے اور نیچے زمین پر گر گئے۔ نعمان اندر سے نکل کر واپس گاڑی میں بیٹھا تو اندر ایک ماڈرن سی لڑکی بیٹھی ہوئی تھی۔ کیا ہوا، موڈ کیوں خراب لگ رہا ہے؟ لڑکی نے پوچھا تو نعمان نے سر جھٹکا۔ کچھ نہیں یار، ابا نے موڈ خراب کر دیا ہے، کہہ رہے تھے کہ گاڑی میں اسپتال لے جاؤ۔ اب بھلا انہیں میں اپنے ساتھ کیسے بٹھا لوں؟ یہ نہ انہیں پہننے اوڑھنے کا سلیقہ ہے اور نہ ہی بات چیت کرنے کا۔ مجھے تو ان کو کہیں بھی اپنے ساتھ لے جاتے ہوئے شرمندگی محسوس ہوتی ہے، نعمان گاڑی چلاتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ لڑکی نے ایک ادا سے اپنے بال جھٹکے اور اس سے باتیں کرنے لگی۔ نعمان کا رخ اپنے شو روم کی جانب تھا۔ اس نے تمام جمع پونجی لگا کر ایک شاندار سا شو روم بنایا تھا۔ گاڑیوں کے اس وسیع عریض شو روم میں اس کے کروڑوں روپے لگے تھے۔ لڑکی کے ساتھ باتیں کرتے ہوئے نعمان اپنے شو روم کے سامنے آیا۔ ارے یہ بھیڑ کیسی ہے جہاں پر اتنے زیادہ افراد کیوں جمع ہیں؟ نعمان حیران ہوا تھا۔ لڑکی بھی حیران ہوتے ہوئے اپنی جانب کا دروازہ کھول کے نیچے اتر آئی۔ فائر بریگیڈ کی گاڑیاں مسلسل سائرن بجا رہی تھی۔ فضا میں عجیب قسم کا شور تھا۔ نعمان بری طرح سے گھبرا گیا۔ وہ لپک کر آگے بڑھا، کیا ہوا ہے یہاں؟ اس نے راستے میں ایک راہگیر سے پوچھا، مگر سبھی حواس باختہ سے شو روم سے دور بھاگے جا رہے تھے۔ تبھی نعمان کو اپنے سامنے چھوٹا بھائی ارسلان شو روم سے باہر نکلتا دکھائی دیا۔ اس کا دایاں بازو بری طرح جھلس چکا تھا، وہ بڑی مشکل سے چل رہا تھا۔ ارسلان، ارسلان جی کیا ہوا تمہیں؟ شو روم کے اندر کیا ہوا ہے؟ لوگ اس طرح سے بھاگ کیوں رہے ہیں اور اتنا رش کیوں لگا ہوا ہے؟ نعمان نے گھبرا کر پوچھا تو ارسلان، جس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے، وہ مشکل بولا، آپ کو کتنی بار فون کیا نعمان بھائی، لیکن آپ کا نمبر نہیں لگ رہا تھا۔ شو روم کے اندر آگ بھڑک اٹھی ہے اور ساری گاڑیاں جل کر راکھ ہو گئی ہیں۔ آگ کیمیکل کی وجہ سے لگی اور اتنی تیزی سے پھیلی ہے کہ اس پہ قابو پانا تقریباً ناممکن ہے۔ اندر سے لوگوں کو ریسکیو کر کے باہر نکالا جا رہا ہے، مگر گاڑیوں اور قیمتی سامان کو بچانا ناممکن ہے، ارسلان روتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ نعمان کو یوں لگا جیسے کوئی پہاڑ ٹوٹ پڑا ہو۔ وہ ساکت نظروں سے سامنے شو روم کی بلڈنگ سے اٹھتے ہوئے بلند و بالا شعلوں کو دیکھ رہا تھا۔ اس کے کروڑوں روپے ڈوب چکے تھے۔ نہیں، یہ نہیں ہو سکتا۔ وہ لپک کر اندر داخل ہونے لگا، لیکن پولیس نے اسے پکڑ لیا۔ حوصلہ کریں نعمان صاحب، جو ہونا تھا وہ ہو چکا، اندر جانے کا کوئی فائدہ نہیں۔ لوگ اسے دھکیلتے ہوئے واپس نکال رہے تھے۔ نعمان کی ساری جمع پونجی اس کی آنکھوں کے سامنے جل کر راکھ ہو چکی تھی۔ وہ بری طرح سے رونے لگا۔ خوش قسمتی سے شو روم میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا تھا، مگر ساری کی ساری گاڑیاں جل کر راکھ ہو چکی تھی۔ اس قیمتی شو روم کو بنانے کے لیے نعمان نے بینک سے قرضہ بھی لیا ہوا تھا۔ حادثے کو چند ہی روز گزرے تھے کہ بینک والوں نے قرض وصولی کے لیے گھر پہ نوٹس بھیجنا شروع کر دیے۔ نعمان آسمان سے زمین پر آ گرا تھا۔ دونوں چھوٹے بھائی بھی پریشان صورت لیے گھوما کرتے تھے۔ قرض کی ادائیگی ضروری تھی، تنگ آ کر نعمان نے اپنے پاس موجود گاڑی بیچ دی۔ سارا بینک بیلنس خالی ہو گیا، یہاں تک کہ جس شاندار بنگلے میں وہ لوگ رہتے تھے وہ بھی بک گیا۔ اسلم صاحب خاموشی سے یہ سب کچھ دیکھتے رہے۔ جب گھر بک گیا تو ان کے پاس رہنے کے لیے کوئی ٹھکانہ نہ تھا، سوائے اس کے کہ وہی پرانا گھر جہاں اسلم صاحب نے تینوں بیٹوں کو پالا تھا، وہیں جا کر رہا جائے۔ اسلم صاحب کے ساتھ جب تینوں بیٹے واپس اپنے اسی پرانے مکان میں آئے تو نعمان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے یکدم اسلم صاحب کے پاؤں پکڑ لیے۔ ابو جان، جس روز میں نے آپ کے ساتھ بدتمیزی کی تھی، آپ کو اپنی گاڑی میں بٹھانے سے منع کیا تھا، اسی روز یہ حادثہ ہوا اور مجھے اللہ نے آسمان سے زمین پر پٹک دیا۔ یہ سب آپ کی بد دعا کا نتیجہ ہے۔ یہ سب کچھ اس لیے ہوا کیونکہ میں نے آپ کے ساتھ برا سلوک کیا۔ آپ نے ساری عمر ہمیں سبزی بیچ کر پڑھایا لکھایا تھا اور اس مقام پر پہنچایا، اور میں آپ کے وجود سے ہی شرمندہ ہونے لگا تھا۔ نعمان بری طرح سے رو رہا تھا۔ اسلم صاحب نے نیچے جھک کر اسے اٹھایا۔ انہیں دکھ تو بہت تھا، لیکن وہ اللہ کی رضا میں راضی تھے۔ میں نے تمہیں معاف کیا۔ گزرے وقت کا پچھتاوا مت کرو، نئے سرے سے محنت کرو، اللہ تعالیٰ کوئی نہ کوئی راستہ ضرور نکالے گا۔ اسلم صاحب نے کہا۔ ان کے تینوں بیٹے بری طرح شرمندہ ہوتے ان سے معافیاں مانگ رہے تھے۔ اسلم صاحب خاموشی سے اس مکان کے در و دیوار کو دیکھ رہے تھے، جہاں کونے میں ان کی ایک ٹوٹی ہوئی سائیکل کھڑی تھی۔ ان کے سامنے وہ سارے مناظر لہرا گئے
جب وہ شدید سردی میں سبزی بیچنے جایا کرتے تھے۔ وہ لڑکھڑاتے قدموں سے اندر آئے اور سامنے رکھی کرسی پر بیٹھ گئے۔ میں نے اپنا فرض ادا کر دیا، اب اللہ تو ان لوگوں کی مدد فرما۔ اسلم صاحب نے بیٹوں کو دعا دی تو وہ ایک مرتبہ پھر شرمندگی کے مارے رونے لگے۔